वेलकम बैक। आप मुझे जरा ये बताएं, आपने जितने आप लोगों की बहनों के लिए रिश्ते आए उसमें कितनी कितनी दफा इंक्वायरी, और इंक्वायरी क्या होती, क्या है, कैसे करते हैं? इंक्वायरी क्या होती है, देखिए तो पेपर में आता है, डॉन में आता है, जंग में आता है और मुसलसल आता है, हर संडे को आता है। अब हम जाकर देते हैं उनके ऑफिस में जहाँ, अब उसके अलावा हम कहाँ जाएं इंक्वायरी करने? देखो नहीं, इंक्वायरी, देखिए एक चीज मैं बताती हूँ, जो टेम्पटिंग इश्तिहार है आप उनके ऊपर मत जाएं। टेम्पटिंग इश्तिहार तो ये होते हैं मिसेस कुरैशी, जैसे अभी आप बात कर रही थी कि रमजान में आपकी शादी 1 महीने में गारंटी, 3 शादी, उसमें रिश्तों में शादी पक्की, या जी फलाना लगा फलानी जगह से आए हुए ऑर्डिनरी लड़की से भी शादी कर लेगा, और फलां इस किस्म के जो इश्तिहार होते हैं वो सिर्फ बेवकूफ़ बनाने के लिए देते हैं, वरना अच्छे अच्छे लोग कभी इश्तिहारों में नहीं चाहते कि आप हमारा इश्तिहार दें। वो अगर उन्होंने इश्तिहार देना तो वो खुद क्यों ना दें। अच्छा मुझे मेरे पास सवाल का जवाब देना, इंक्वायरी कैसे करवाएं? नहीं, मेरा तो सिंपल इश्तिहार आता है ना। अच्छा मुझे ये बता दें कि इंक्वायरी कैसे करें, कि क्या आपका मकसद में इंक्वायरी क्या होती है? देखिए बेटे बात सुने, मेरा दफ्तर खुला है, आप इर्द गिर्द लोगों से पूछें कि किस किस्म का काम करें, इनके कितने झगड़े रोज हो रहे हैं। बात दफ्तर वाली ऐसी हैं कि आज उन्होंने इधर दफ्तर खोला, 2 महीने 6 महीने उधर कमाया, उसके बाद दूसरी जगह, फिर तीसरी जगह, फिर चौथी जगह, यानी कि 10-10 15-15 जगह पर दफ्तर करती हैं। अगर एक ही जगह पर एक आदमी बैठा हुआ है तो वो सही काम ये करेगा। आप देखें कितने अरसे से वो कर रहा है। अब मेरा दफ्तर है, दरवाजा खुला होता है, 26 साल हो गए मुझे गुलशन में, और क्लिफ्टन पे मुझे 29-30 साल हो गए। मैं ये नहीं दावा करती कि हर बंदा जो मेरे दफ्तर में आता है उसकी शादी हो जाती है। 100 लड़की और लड़के वाले आते हैं, 20-25 का रिश्ता तय होता है, बाकी का डेली नहीं, 100 लड़के लड़की वाले आते हैं अगर तो 20-25% का रिश्ता तय होता है, ये कह रही है। अच्छा वो रिश्ता तय होता है, बाकी तो बेचारों के नहीं होते। लेकिन एक बेवकूफ बनाना नहीं चाहिए। मैं तो ये कहती हूँ कि रिश्ते में कोई गारंटी नहीं लेती किसी की। ठीक है, डॉक्टर फाजिया जरा मुझे साइकोलॉजिकली बता दें, क्योंकि हमने भी बड़ी अजियत हो गई है साइकोलॉजी पढ़ के, मुझे तो बड़ी परेशानी होना शुरू हो जाती है कि ये नफ्सियात क्या है। मतलब देखिए, हम जिस स्टेटस कॉन्शियस लोग बनते जा रहे हैं, जैसे जितने जितने मटीरियलिस्टिक होते जा रहे हैं ना, हमारे मसाइल उतने बढ़ते जा रहे हैं। वक्त मुझे याद नहीं पड़ता, आज से 20-30 साल पहले कोई इतनी इस तरह से मैरिज ब्यूरोज खुले हुए थे और एड्स चलते थे और ये होता था। ये 20-30 साल में तो काया ही पलट गई है, बिल्कुल ही तब्दीली आई है। ये क्या आप क्या समझती हैं, क्या हमारे नफ्सियाती क्या मसाइल हैं, हमें क्या मुसीबत क्या है? हमें बहुत सारी मुसीबतें हैं इस वक्त। एक तो मेजर वजह, जैसे मैं शुरू में कहा कि अर्बनाइजेशन है, राइट, वो एक मेजर सोर्स है। उसके बाद जो क्राइटेरियाज हम खूबसूरती के, और जिसमें कि आपकी पर्सनालिटी पर कोई फोकस नहीं दे रहा, जो चीज़ नज़र आ रही है और वो अगर खूबसूरत है, ज़ाहिरी चमक दमक चीज़ों की जो है, उसने वो ज़्यादा अपनी तरफ वो चीज़ें माइल करती है। पहले कोई ऐसे इश्यूज नहीं होते थे कि अगर रंग थोड़ा सा कम है या ये हमारे अपने बनाए हुए स्टैंडर्ड्स हैं। मीडिया का रोल आ जाता है उसमें डेफिनेटली, कि जहाँ पर बड़े अनरियलिस्टिक क्राइटेरियाज बताए हुए हैं, जहाँ पर एक हीरोइन जब आप दिखा रहे हैं तो वो एक परफेक्ट किस्म की चीज़ है, हीरो है तो वो परफेक्ट है। तो ये मीडिया का भी इन्फ्लुएंस है ओवर द ईयर्स, जो कि अब हमारे मिजाज में नज़र आ रहा होता है। और उसके अलावा एक जो बड़ी ज़रूरी चीज़ है, जो कि माँ एक तरबियत का जो एक मेन सोर्स होती थी, आज शायद या तो इकोनॉमिक रीजंस की वजह से कि ज़ाहिर है उसको, उसके 6 बच्चे हैं, उसके घर में 6,000 रुपये आ रहा है, उसको वो 6 बच्चे भी पालने हैं, वो 6-7 हज़ार में घर भी चलाना है, वो बेचारी तो उनका वो सालन रोटी में ही पूरी हो जाती है। वो फैक्टर्स है। फिर एकदम से हमारे पास वो एक्सट्रीम है जहाँ पर माँ काम भी कर रही है, बच्चे भी देख रही है। फिर वो एक्सट्रीम आ जाती है कि जहाँ पर माँ सारी रात बाहर है, सारा दिन सो रही है, बच्चे क्या करें। तो वो अगेन एक इसी वहाँ पर जो एक मेजर इदारा था तरबियत का, वो खत्म, वो उस तरह परफॉर्म नहीं कर रहा जैसे उसको करना चाहिए था। तो अगर आप आज हर चीज के देखें, जैसे इन्होंने भी कहा कि नहीं, वो लड़के ने कहा कि नहीं मेरी माँ कह रही है, तो अगर जैसे कि खूबसूरत लड़की, लड़के ने कहा कि नहीं मेरी माँ की डिमांड है, कभी माँ का सहारा आ जाता है, कभी बहन का आ जाता है। तो वो तो फिर वही हुआ ना कि वो तो घूम फिर के बाद माँ के आसपास आके हो रही है, घर में घर की ही सारी बिल्कुल घर की है। आप क्यों जो है वो एक खामखा ऐसी चीज को अप्रिशिएट कर रहे हैं जो कि शायद जिसकी जिंदगी 20 साल की खूबसूरती कितने साल रहेगी किसी के पास, 20 साल 25 साल उसके बाद, और वही खूबसूरती आपको फिर काटने भी लगती है कि अगर मिजाज अच्छा नहीं है, घर संभालना नहीं आता है। तो अगर थोड़ा सा इस वक्त सोचा जाए, ठीक है ये कोई हम निराले नहीं है, पूरी दुनिया में इस वक्त ये सूरत हाल है, जरूरत इस बात की है कि उसको हैंडल किस तरह किया जाए। ठीक है डॉक्टर फाजिया, मिसेस कुरैशी आपसे बिल्कुल बात करते हैं। मौलाना अल्लामा साहब, मुझे जरा आखिरी आपसे बात करनी है।
ہم نے ذرا کافی بات کر لی کہ شادیت کروانے کا طریقہ کار بالکل اگر صحیح ہو، جیسے کہ آپ نے کہا کہ اس میں سچ ہو، جھوٹ کا عنصر نہ ہو، بالکل بھی نہ ہو، تو وہ بہتر ہے. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انہی کی وجہ سے اب شادیاں ممکن ہو سکیں گی، کیونکہ ہمارے ہاں لوگوں کی ساری توجہ کا مرکز اب میرج بیوروز ہی رہ گئے ہیں؟ یہ تو شاید صحیح نہ ہو کہ سب کی توجہ اس طرف ہے. جتنے نکاح میں پڑھتا ہوں اس میں شاید کوئی بھی ایسا نہیں تھا کہ جو وہاں سے کیا ہو. ٹھیک ہے. بہنیں مائیں خود مل کے رشتہ کرتے ہیں. یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے معاشرے کو کس طریقے سے بنایا ہے، لوگوں کو، بچوں کو کس طرح سے سمجھایا ہے. صرف مادی لحاظ اوپر جانے کا، یا جس معاشرے کے اندر بعد میں بھی رہنا ہے اس لحاظ سے دیکھنا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ بھی سمجھانا پڑے گا بچے کو، لڑکے کو خاص طور پر، کہ دیکھو یہ دنیا کے اندر سب انسان ہے، غلطیاں سب کے اندر موجود ہے. اور یہ جو بیٹی جو ہمارے سامنے ہے، البتہ اس کو بھی اختیار رکھے کہ یہ بھی ہے، یہ بھی ہے، یہ بھی ہے. بالکل ٹھیک. لیکن یہ بھی سوچو کہ جو ہم دوسری جگہ پہ جا کے جو رشتہ کراتے ہیں وہ کوئی معصوم نہیں ہے. معصوم ہستیاں مخصوص ہے. اس کے اندر اس سے زیادہ عیوب، اس سے زیادہ کمزوریاں اس کے اندر ہو سکتی ہے. بیٹے کو سمجھا دے یہ بہتر ہے، جس کو ہم بھی جانتے ہیں، آپ بھی جانتے ہیں. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ جو جان پہچان ہے، جس کے بارے میں پہلے ہی سے جانتے ہیں، وہ زیادہ بہتر ہے بنسبت دور کے کہ جا کے آپ. لیکن مولانا صاحب جدھر رشتے ہوتے نہیں تو پھر وہ لازمی ہے. کوئی دفتروں میں آنا کوئی بری بات نہیں ہے، اور دفتر کافی اچھا کام بھی بعض اوقات کر رہے ہیں. یہ میں اپنی نہیں بات کر رہی، یہ سب کی بات ہم ہر چیز کی کہہ رہے ہیں کہ اچھا کام ہے، لیکن اگر وہ بہتر طریقے سے ہو، اگر یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے نا. اور خدا کا خوف آپ کے دل میں بھی ہو کہ آپ نے بھی اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے، میں نے بھی اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے. میں اگر کسی کو بیوقوف بناؤں گی تو میری پکڑ ادھر ہوگی. کبھی کوئی ایسا رشتہ، ویسے آخری وقت ہے لیکن سوال آ گیا میرے ذہن میں، کوئی ایسا رشتہ ہو کہ لڑکے نے کہا ہو کہ میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، بیوی کو میرے پتہ نہ چلے، گھر والوں؟ نہیں، میں ایسے رشتے لیتی نہیں. میں کہتی ہوں یا تو ڈیورس ہوئی ہو یا بیوی کا انتقال ہو گیا. کیونکہ بعض اوقات مجھے لوگ کہتے ہیں اسلام میں تو میں نے کم معاف کیجیے گا، میں اتنی اسلامی نہیں ہوں کہ میں اسلام کو اسی مرصد میں گھسیٹوں. میں نے کہا اور بھی تو باقی چیزیں ہیں کہ اسی میں گھسیٹوں اسلام کو. ٹھیک ہے مسز قریشی، آپ کوئی بات کہنا چاہیں؟ بات یہ کہنا چاہ رہی تھی میں کہ مائیں جو ہوتی ہیں وہ تقریباً 1 درجن لڑکیوں کے رشتے لے لیتی ہیں، نمبر لے لیتی ہیں گھرانے کے. اس کے بعد پھر وہ لائن سے وہ کمپیریزن میں آ جاتی ہے کون سی بیسٹ ہو. تو یہ تمام چیزیں ہیں نا، اب ظاہر اس پر ان سب باتوں کا جواب ایک ہی ڈاکٹر فوزیہ نے دیا کہ بہت ضروری ہے تربیت، اور وہ تربیت اب وقت کے ساتھ ساتھ شاید معدوم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. پہلے اپنے تمام شرکاء کا میں بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. ڈاکٹر فوزیہ آپ کا بہت بہت شکریہ. محمد حسین رئیس امام صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لے کر آئے. آپ کا بہت شکریہ فریدہ کہ آپ تشریف لے کر آئیں. اینڈ مسز قریشی آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ تشریف لے کر آئیں. بڑی اچھی گفتگو رہی. ناظرین، اس ساری بات کو کہنے کا مقصد کسی پہ نکتہ چینی ہرگز نہیں تھا. ہمارا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ ہم آپ تک وہ حقائق پہنچائیں اور وہ صحیح باتیں پہنچانے کی کوشش کریں جو ہمارے معاشرے میں بگاڑ کی صورت پیدا کر رہی ہیں. میرج بیوروز کا قیام بہتر ہے، اچھی چیز ہے، لیکن اگر اس کام کو بدنیتی کے ساتھ کیا جائے گا تو یقینی طور پر یہ معاشرے کے لیے بگاڑ پیدا کرے گا. میں نے پروگرام سے پہلے میرا آئیڈیا یہ تھا کہ مجھے میرج بیوروز کو سپورٹ نہیں کرنا، لیکن یہاں بیٹھ کر کچھ بات کرنے کے بعد میرا آئیڈیا یہ ہو گیا ہے کہ مجھے ان کو سپورٹ کر لینا چاہیے. لیکن صرف اس لیے اور صرف اس وجہ سے کیونکہ یہ کام تو بہتر کر رہے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے شاید چند ایک کا طریقہ کار درست نہ ہو. تو وہ طریقہ کار درست کرنا میری بھی ذمہ داری ہے اور آپ کی بھی ذمہ داری ہے. اگلے کسی نئے ٹاپک تک کے لیے اپنی میزبان ثنا ہاشمی کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ جہاں رہیے خوش رہیے. اللہ حافظ.